सज्जनों, आर्यवंत, विशेषकर मैं आप लोगों को यह किस्सा सुना रहा था सूरह यूसुफ का, जो पारा नंबर 12 है और सूरह नंबर भी 12 है। उस यूसुफ के किस्सा को आप लोगों को मैं ये बताया था कि यूसुफ ने ख्वाब देखा, चांद, सूरज और 11 सितारा उन्हें सिजदा कर रहे हैं, और क्यों और कैसा संभव हुआ ये तो मैं पहले वीडियो में बोल दिया हूँ। लेकिन आज एक अनोखी चीज़ मैं लेकर आया हूँ आप लोगों के दरबार में, और ये इस्लाम वाले जितने भी डिंग हाँकते हैं, इन सभी इस्लाम वालों को मैं खुली चुनौती दे रहा हूँ, विशेष करके मुफ्ती यासिर को, जो सर्जिकल स्ट्राइक चला रहा था। अभी मेरे ऊपर भी कुछ बोलना चाहा, उसका जवाब मैं दे चुका हूँ। फिर विशेष करके आज मैं उसी को सुना रहा हूँ कि कुरान को कलामुल्लाह सिद्ध करके दिखा। जिस कुरान के ऊपर इस्लाम वाले डिंग हाँकते हैं, नाचते हैं, कूदते हैं और पत्थर की लकीर मानते हैं, मैं पूछता हूँ इसी कुरान की आयतों पर सवाल उठा रहा हूँ कि इसी सूरह यूसुफ के आयत नंबर 24 में अल्लाह ने जिक्र फरमाया है, वलक़द हम्मत बिही व हम्मा बिहा लौला अर्रा आबुरहाना रब्बिही कज़ालिका लिनस्रिफ़ा अन्हु स्सूअ वल फ़हशाअ इन्नहु मिन इबादिनल मुख़लसीन। इसका अर्थ इब्न कसीर में ये बताया है कि उस औरत ने यूसुफ की तरफ कसद किया, यूसुफ की तरफ कसद किया। कसद माने इरादा, कसद के माने कासिद किया कि मैंने इरादा किया, और यूसुफ ने उसका अगर ना होती ये बात कि देख, कसद करते अगर वह अपने परवरदिगार की दलील ना देखते तो नहीं हुआ कि हमने उससे बुराई और बेहयाई दूर कर दी। बेशक वो हमारे चुने हुए बंदों में से हैं, ये अल्लाह ने बताया है। ये अल्लाह के चुने हुए बंदों में से है, इसीलिए अल्लाह ने उनको हिफाजत किया। अल्लाह की हिफाजत कहाँ कि ज़ुलेखा जब यूसुफ को लेकर कमरे के अंदर में घुसे, कमरे के अंदर में गए और अपनी तरफ बुलाया, अल्लाह ने संभाला यूसुफ को। और क़ससुल अंबिया में लिखा है कि यूसुफ ज़ारबंद खोलने की कगार पे थे तो गैब से निदा आई, गैब से आवाज़ आई, या यूसुफ लबफ़क़्तल ख़तिय्यत यमहुल्लाहु इस्मिका मिन दीवानिल अंबिया। ऐ यूसुफ ये ख़ता न करो, क्योंकि अंबियाओं के खाते से तुम्हारे नाम काटे जाएंगे। यह आवाज़ किसने सुनाई? केवल आवाज़ नहीं, अब इसी में मैं आप लोगों को ये दिखा रहा हूँ, और एक ही चुनौती है, इसी एक ही आयत का निचोड़ निकाल करके दें। ये क्यों सच हो रहा है, क्यों सच होना संभव है, ये कलामुल्लाह क्यों है, ये सारा प्रमाण इसी में मैं दे रहा हूँ। कलामुल्लाह का होना संभव नहीं है। अल्लाह ने यहाँ बतलाया है कि मैंने यूसुफ को बचाया। किससे? ज़ुलेखा जो चाह रही थी अपना हवश पूरी करना, उस हवश से यूसुफ को अल्लाह ने बचाया। तो जब ये कमरे के अंदर में यूसुफ को ले करके गए तो यूसुफ को अपने तरफ बुलाया, तो यूसुफ ऊपर की तरफ आंखें उठाई और देखता क्या ये आयत लिखी हुई है। कहाँ? उसमें छत के, कमरे के छत के अंदर वाले हिस्से में आयत क्या लिखी हुई है कि ला तक़रबुज़्ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशतन व मक़ता व साअ सबीला। और यहाँ तफसीरकारों ने किसी ने लिखा 3 आयत लिखे, किसी ने लिखा 4 आयत लिखे। यहाँ पर क्या लिखा है देखिए,
کہ لا تقربوا الزنا انہ کان فاحشۃ ومقتا وساء سبیلا، خبردار زنا کے قریب بھی پھٹکنا بری ہے اور بے حیائی ہے، اللہ کے غضب کا کام ہے اور وہ بڑا ہی زبردست ہے، برا راستہ ہے۔ کہتے ہیں کہ 3 آیت لکھی ہوئی تھی، ایک تو انہ علیکم لحافظین، تم پر نگہبان مقرر ہے، اللہ کے لیے کہا۔ دوسری جگہ یہ لکھی ہوئی تھی وما تکون فی شیء، تم جس حال میں ہو اللہ تمہارے ساتھ ہیں۔ تیسری آیت یہ ہے افامن ہوا قائم، اللہ ہر شخص کے ہر علم پر حاضر ناظر رہتے ہیں۔ میرا سوال یہ ہے علماء دین سے، مفتی یاسر بتاؤ کہ زلیخا کے کمرے کے چھت پر یہ آیات لکھنے کون گیا تھا؟ کس نے لکھی تھی یہ آیات؟ اگر اللہ نے آیات لکھی یا فرشتوں سے لکھوایا تو اس کا مطلب اللہ کو پہلے سے پتا تھا کہ یوسف بھلے ہی تیرا پیغمبر ہو، اس سے زنا ہو سکتا ہے، اس سے زنا ہو سکتا ہے۔ اس زنا سے اللہ نے اپنے پیغمبر کو بچایا۔ مطلب یہ ہوا کیا اللہ کو پہلے سے پتا تھا کہ یوسف زنا کر سکتا ہے؟ اس یوسف کو زنا سے بچایا جا رہا ہے اور اللہ بچا رہا ہے، یہ کام اللہ کا ہے۔ دنیا والوں ذرا سننا قرآن کا اللہ کیا کام کرتا ہے، دنیا والوں ذرا سننا اسلام کا اللہ کیا کام کرتا ہے۔ دنیا والوں ذرا یہ دھیان رکھنا کہ اللہ کس کا نام ہے، اللہ وہ ہے جس دنیا والوں کو زنا سے بچاتا ہے اور اپنے پیغمبر کو بچایا ہے۔ اس کا مطلب اللہ کا پیغمبر وہ ہے جس سے زنا کرنے کی اندیشہ ہے، جس سے اللہ تعالیٰ آسمان سے اس میں کمرے کے چھت پہ پہلے سے یہ آیات لکھوا دیا۔ یہی اللہ کا کام ہے۔ اس لیے میں چنوتی دے رہا ہوں مفتی یاسر، سنو دھیان سے کان کھول کر، اگر تمہاری یہی قرآن ہے جس کو تم کلام اللہ کہتے ہو، یہ کلام اللہ کا ہونا سمبھو نہیں ہے، ایشوریہ گیان کا ہونا سمبھو نہیں ہے، یہ سب من گھڑت باتیں ہیں، من گھڑت قصہ اور کہانی ہے، یہ کام ایشور کا سمبھو نہیں ہے۔ اور قرآن میں ایسی من گھڑت باتوں کی گنجائش ہے۔ میں دنیا والوں سے کہہ رہا ہوں، پہلے سے ہی کہتا آیا ہوں کہ قرآن قصہ اور کہانی کی کتاب ہے۔ اب دنیا والے ذرا بچار کریں اس آیات پر کہ یہاں سورہ یوسف کا آیت نمبر 24 میں، اور یہاں تفسیر ابن کثیر نے مفسر نے کیا لکھا ہے کہ یہاں اللہ نے یوسف کو زنا کرنے سے بچایا، اور جب زلیخا یوسف کو لے کر کے کمرے کے اندر میں گئی اور اپنی طرف بلایا اپنا ارادہ پورا کرنے کے لیے، تو یوسف چھت کے طرف دیکھا اور چھت کے اوپر یہ چھت کے اندر والے حصے میں یہ آیات لکھی ہوئی تھی۔ میرا سوال یہ ہے یہ کام اللہ کا ہے؟ یہ آیات کس نے لکھوایا تھا؟ کس نے لکھا تھا وہ آیات؟ اگر اللہ نے اپنے فرشتوں سے لکھوایا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کو پہلے سے پتا تھا کہ یوسف زنا کر سکتا ہے، یوسف کو بچایا۔ یہاں صاف لکھا ہے یوسف کو بچایا اللہ نے۔ دنیا والوں ذرا وچار کرنا، اس عورت نے یوسف کی طرف قاصد کیا اور یوسف اس قاصد کرتے اگر وہ اپنے پروردگار کی دلیل نہ دیکھتے تو دیکھیں پروردگار کی دلیل وہاں آ گیا، پروردگار کو معلوم ہے کہ یہ دلیل دینا چاہیے جس سے کہ یوسف زناکاری سے بچے۔ یوں ہی ہوا کہ ہم اس سے برائی اور بے حیائی روک رہے ہیں، یا اللہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ میں یوسف سے اس کی برائی اور اس کی بے حیائی روک رہا ہوں۔ اور میں بولا کہ اس میں قصص الانبیاء میں یہی یوسف والے قصہ میں لکھا ہے، یا داستان یوسف ایک قصہ، یوسف کی داستان، اس قصہ کو بھی پڑھیں گے تو وہاں پر بھی یہ لکھا، دیکھیں گے آپ، یا یوسف لففقت الخطیۃ یمحو اللہ اسمک من دیوان الانبیاء، کہ اے یوسف یہ کام نہ کرو، انبیاؤں کے کھاتا سے یعنی پیغمبروں کے کھاتا سے تمہارے نام کاٹے جائیں گے۔ اب اس سے اندازہ لگا لیجئے دنیا والوں کہ یہ قرآن کا کلام اللہ ہونا سمبھو ہے یا نہیں ہے۔ میں
तमाम इस्लाम जगत के मुफस्सिर कुरान को, शेखुल हदीस को दावत दे रहा हूँ कि मौलाना मुफ्तियों को दावत दे रहा हूँ कि आए कुरान को कोई कलामुल्लाह सिद्ध करके दिखाए, और इन्हीं की किताब से मैं ये प्रमाण दे दूंगा कि कुरान कलामुल्लाह नहीं है। ये एक दो जगह नहीं, पूरी कुरान भरी पड़ी है। तो मैं आगे न बढ़ता हुआ केवल एक ही आयत आप लोगों तक पहुँचाना था मुझे, मैं वो आप लोगों तक पहुँचा दिया हूँ, और इन्हीं शब्दों के साथ मैं वाणी को विराम दे रहा हूँ। और मुफ्ती यासीर को विशेष करके ये बतला रहा हूँ कि आओ, खुला दरबार है, खुली चुनौती है, आओ जरा इस कुरान को कलामुल्लाह सिद्ध करो। तो जो अल्लाह अपने पैगंबर को जिना करने से रोक रहा है उसको तुम अल्लाह कह रहे हो, पत्थर की लकीर तुम्हारी कुरान। आओ, सामने आओ, डिबेट के लिए बैठते हैं, और रजिस्टर यानी स्टैम्प पेपर में बाकायदा रजिस्ट्री करके लिखा पढ़ी करके हम डिबेट करेंगे। हम हार गए तो तुम्हारे हो जाएंगे, हम दुनिया वालों को लेकर के हो जाएंगे तुम्हारे, और तुम हार गए तो तुम दुनिया वालों को लेकर के हमारा बन जाना। वैदिक धर्म को स्वीकार करना ये खुली चुनौती है। अगर हार गया तो सब तो सनातन वैदिक धर्म को स्वीकार करना पड़ेगा, और बाकायदा ये स्टैम्प पेपर में लिखा पढ़ी करके हम ये करेंगे। आओ, अगर मुकाबला करना चाहते हो तो सामने आओ, इस कुरान को कलामुल्लाह सिद्ध करके दिखाओ। इन्हीं शब्दों के साथ दुनिया वालों से मैं ये विनती कर रहा हूँ कि आप लोग अगर इस वीडियो को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और आइकन बेल दबाना न भूलना। इन्हीं शब्दों के साथ आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कहिए। भारत माता की जय।